अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा होंगे अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशफी साहब और मोहम्मद इलियास साहब। बढ़ते हैं सबसे बड़े सवाल की तरफ और बात करें हम अफ़गानिस्तान की। तो अफ़गानिस्तान में बिलाखिर 20 साल बाद तवील तरीन जंग का खात्मा हो गया। अफ़गानिस्तान से बरतानिया रूस के बाद दुनिया की तीसरी सुपर पावर अमरीका को भी शिकस्त के बाद निकलना पड़ा है। डेडलाइन से पहले ही अमरीका का आखिरी फ़ौजी दस्ता भी रात के अंधेरे में काबुल से निकल गया। आखिरी अमरीकी फ़ौजी की रवानगी के साथ अफ़गानिस्तान अमरीका और नेटो के कब्जे से मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो गया। अमरीकी इनखला के बाद तालिबान के 313 बदरी यूनिट ने काबुल एयरपोर्ट का कंट्रोल संभाल लिया है। अफ़गानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज की वापसी पर तालिबान ने भरपूर जश्न मनाया। काबुल में हवाई फायरिंग और आतिशबाजी भी की गई। तालिबान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद बाज़ाब्ता तौर पर आज़ादी का ऐलान करते हुए अफ़गान कौम को उन्होंने फ़तह की मुबारकबाद दी और वाज़ेह किया कि अमरीकी शिकस्त जाहिरियत करने वाली आलमी ताकतों के लिए सबक का दिन है। साथ ही उन्होंने इस ख्वाहिश का भी इज़हार किया कि अमरीका समेत आलमी बरादरी के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं और अच्छे सिफारती ताल्लुकात का खैर मकदम करेंगे। अफ़गानिस्तान से गैर मुल्की फ़ौजों के इनखला के बाद दुनिया का इम्तहान ख़त्म हो चुका, अब तालिबान का इम्तहान शुरू हो गया और इस वक्त पूरी दुनिया यही देख रही है कि मुस्तकबिल का अफ़गानिस्तान माजी के अफ़गानिस्तान से कितना मुख्तलिफ होगा। इसी हवाले से एक्सपर्ट्स के लिए पहला और बड़ा सवाल है। अयाज साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ, चूँकि अब तालिबान के इम्तहान का आगाज़ हो गया है, अफ़गानिस्तान पर बाकायदा इक़्तिदार कायम हो गया, आपके ख्याल में अब बड़े चैलेंजेस क्या होंगे उनके लिए? दुआ सबसे पहली बात तो ये है कि एक बहुत 21वीं सदी का सबसे बड़ा जो तारीख़ी वाक़या हुआ जब आखिरी अमरीकी फ़ौजी ने अफ़गान सरज़मीन को छोड़ा, क्योंकि 20 साल पहले 9/11 के बाद जब छोटे बुश, जिन्हें बुश जूनियर कहा जाता था, उन्होंने अफ़गानिस्तान पे हमले का ऐलान किया और ये दावा किया कि आज तालिबान ख़त्म हो गए। और उसके बाद तालिबान का इस तरह और इतने पुरअमन अंदाज में इक़्तिदार में आना, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। बहुत कम तारीख़ में इस तरह हुआ है। जिस डिसिप्लिन के साथ उन्होंने अपने आप को बचा के रखा। ज़बीउल्लाह मुजाहिद, हम सोचा करते थे कि शायद कोई ऐसे ही कैरेक्टर है, कोई वजूद नहीं है ज़बीउल्लाह मुजाहिद का, क्योंकि सोशल मीडिया पे ही वो उनके बयानात चल रहे होते थे। लेकिन फिर जब देखा वो आए, पहली बार उन्होंने मीडिया से टॉक की, तो हमने देखा कि वो बड़े कॉन्फिडेंट, और ये तालिबान बिल्कुल जैसे वो कमांडोज़ का, आपने बदरी कमांडोज़ का जिक्र किया, तो क्या आपको लग रहा था कि ये जो पिछली दफ़ा हमने तालिबान देखे थे जो अफ़गानिस्तान और काबुल पे जिनका इक़्तिदार कायम हुआ था, उनसे कोई मुशाबत भी आपको नज़र आई? बिल्कुल नया अंदाज़, जिस तरह से जदीद कमांडोज़ को होना चाहिए उसी तरह के वो नज़र आ रहे थे, उसी लिबास में, और उन्होंने कंट्रोल संभाल लिया। चैलेंजेस तो बहुत ज़्यादा हैं तालिबान के लिए, ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान को चलाना है, दुनिया के साथ ताल्लुकात भी रखने हैं, वहाँ से इमदाद भी लेनी है, और ये तो बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। लेकिन जिस तरह के 20 साल गुजारे हैं तालिबान ने, यकीनन वो फौलाद बन जाया करती हैं इस तरह की क़ुव्वतें। और इंडिया चूँकि सबसे बड़ा स्पॉइलर है, सबसे बड़ा, अमेरिका के बाद अगर किसी को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ अफ़गानिस्तान में तो वो इंडिया है, क्योंकि वो सारी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अगेंस्ट थी, पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने के लिए थी। अभी भी वाक़यात तो हो रहे हैं, हम देख रहे हैं। ये भी तालिबान के लिए एक चैलेंज है, क्योंकि वो ये दावा कर चुके हैं कि हम अपनी सरज़मीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे दहशतगर्दी के लिए। तो अभी भी इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, तो यकीनन अभी तक चूँकि तालिबान का बाकायदा इक़्तिदार उस तरह से नहीं हुआ था, अभी तक गवर्नमेंट भी वो अनाउंस नहीं कर सके। सबसे बड़ा और पहला चैलेंज तो ये है कि गवर्नमेंट अनाउंस करेंगे वो, और उसके बाद ज़ाहिर है दुनिया से जब तस्लीम करने की बारी आएगी, मुझे लगता है कि चाइना, रशिया और अब टर्की के चांसेस भी हैं कि वो उन्हें पहले तस्लीम करेगा। हमें लग रहा था 3 दिन पहले कि टर्की से शायद बहुत करीबी वो मायदा हो चुका है और काबुल का कंट्रोल एयरपोर्ट का भी टर्किश संभाल लेंगे। वो संभाल लिया होता तो आज ये ना होता कि वो कंट्रोल टावर पे था ही कोई नहीं और चीज़ें स्मूथ चल रही होती। लेकिन स्टिल ये ट्रांजिशन पीरियड है, जैसे ही गवर्नमेंट अनाउंस हो जाएगी तो फिर बहुत सी चीज़ें आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगी और ज़्यादा अच्छे अंदाज से वहाँ कंट्रोल। अब एक ही छोटा सा इशू उनको पंजशेर में रह गया और वो भी मुझे उम्मीद है कि जल्द उस पर काबू पा लेंगे और उसके बाद अफ़गानिस्तान एक
मजबूत और मुस्तहकम अफगानिस्तान यकीनन इस खत्ते और स्पेशली पाकिस्तान के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। सही जी। हाफिज तारिक साहब, आपके ख्याल में बड़े चैलेंजेस क्या होंगे? तालिबान ज़ाहिर है अफगानिस्तान पर अब बाकायदा इक़्तिदार तो कायम हो चुका उनका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि ये अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम के बाद अफगान अवाम और तालिबान की जद्दोजहद है कि दुनिया की सुपर पावर आप देखें सब कुछ वहीं छोड़ के जिस अंदाज से जब कल रात उनका आखिरी फौजी निकला और जो मनाजिर वहाँ से आ रहे थे, तो ये एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि असल ताकत तो अल्लाह ही की है और वही सुपर ताकत है, बाकी तो सब उसके सामने ज़ेर नगी हैं। तो अब मामला ये है कि क्या ये तालिबान मौजूदा तालिबान माजी से मुख्तलिफ हैं? तो एक बात याद रखनी चाहिए कि ये नज़रिया में तो मुख्तलिफ नहीं है। इनका नज़रिया वही है, अल्लाह की हाकमियत और शरीयत इस्लामिया का निफाज। हाँ, जो तरीका कार है, जो अमल है, उसमें बिल्कुल उन्होंने बहुत बड़ी तब्दीली की है। ये आम माफी का ऐलान कोई छोटी बात नहीं है। इनमें बाज़ जो टॉप 4-5 लीडर हैं, उनमें वो भी हैं जिनके साथ मुआहदे किए थे उस वक़्त के, मसलन दोस्तम ने मुआहदा किया, कमांडर अता ने मुआहदा किया और फिर उनके साथियों को कंटेनरों में बंद करके ज़िबा कर दिया। लेकिन ये बड़े हौसले की बात होती है कि जब आपको अल्लाह तबारक व तआला ताकत और हिम्मत दे और आपके सामने आपका दुश्मन कोई हैसियत ना रखता हो, आप फिर भी उसे माफ़ कर दे। फिर तसलसल से आप देखें, आज भी मैं देख रहा था कि काबुल में स्कूल खुल गए हैं, बच्चियां स्कूलों में जा रही हैं, बच्चे स्कूलों में जा रहे हैं। अस्पतालों में उन्होंने कहा है कि ख़वातीन डॉक्टर और नर्सेज जो हैं वो आ जाएं, जो दुनिया को एक बहुत बड़ा, ये दुनिया बड़ी अजीब है। इनको अफगानिस्तान के काबुल के अंदर की जो खातून है ना, उसकी बड़ी फिक्र है, लेकिन अपनी जेल के अंदर जो गरीब आफिया सिद्दीकी इन्होंने रखी हुई है, उसके ऊपर वहाँ जेल के अंदर हमला होता है, उसकी इन्हें फिक्र नहीं है। अब जब अफगान जंग खत्म हो गई, उस गरीब आफिया सिद्दीकी की रिहाई की किसी ने बात की नहीं कर रहे हैं। ये इनका दौरा जो मेयार था, यही इनकी शिकस्त का सबब बना है। मैं समझता हूँ तालिबान बहुत मोहतात है और पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने 2 बातें की हैं। एक कि पाकिस्तान हमारा दूसरा घर है और हम पाकिस्तान के ममनून है कि पाकिस्तान ने हमारी ज़ियाफत की 30 लाख मुहाजिरीन यहाँ। दूसरा कि हम अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, बल्कि उन्होंने कहा किसी मुल्क के खिलाफ भी इस्तेमाल नहीं होने देंगे। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी और ये बात हकीकत है कि चीन और रूस और तुर्की, कई और कतर, कई और ममालिक हैं, जो जर्मनी भी हो सकता है, आइंदा अय्याम में आप देखेंगे, जो उनसे बातचीत कर रहे हैं। और जब उनकी एक हुकूमत सामने आ जाती है तो फिर उसको तस्लीम करना और बाकी मामलात। लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस एहतियात के साथ, जिस तदब्बुर के साथ इस वक्त तालिबान जो है उन्होंने कंट्रोल संभाला है और वो चल रहे हैं, अगर उनका यही रवैया कंटिन्यू रहा तो उनका कामयाबी तो उन्होंने ले ली है। अब अगली जो कामयाबियां हैं वो भी कोई नहीं रोक सकेगा और उम्मीद यही की जानी चाहिए। और दुनिया को भी इस वक्त देखे, इस खित्ते का अमन अफगानिस्तान के अमन के साथ वाबस्ता है। दुनिया को भी अब ये चाहिए कि वो भी, जब वो इस हद तक उन्होंने अपने आप को तब्दील किया है, अपने रवैयों को तब्दील किया है, तो दुनिया भी उनका साथ दे और उनके साथ खड़ी हो ताकि इस खित्ते में अमन आ जाए। जी आमिर साहब। देखिए जी, हमारे दोनों बड़े जय्यद एक्सपर्ट्स ने तालिबान का, और आपका सवाल भी उसके ऊपर है और हम बड़ी बात करते रहे हैं। मेरा सवाल थोड़ा सा इसके साथ ही मुंसलिक है कि हम क्या करेंगे। वो तो जो करना है उनका काम है, उन्हें करना चाहिए, उनका मुल्क है। क्योंकि जो इंडिया करना चाह रहा है, जो इतलात आ रही हैं, असल मसला वो न है, क्योंकि इंडिया तो बड़ा क्लियर है कि जो वहाँ पे तहरीक तालिबान पाकिस्तान है और फिर वो जो खुरासान तहरीक है वो उसको वहाँ पे अब ये इक़्तिदार में आ गए और तालिबान का एक नया वजूद आएगा जो एंटी जो गवर्नमेंट है, क्योंकि तालिबान अब गवर्नमेंट में चले गए, वो अनाउंस हो जाएगी।
उनको यूज़ करेगा पाकिस्तान के ख़िलाफ़। और ये इतलात हमारे पास मौजूद हैं, जिस पे आर्मी चीफ़ का बयान भी था, वो हम कर भी लेंगे आगे डिस्कस। लेकिन इशू ये है कि जब इंडिया के पेट में दर्द मौजूद है, उनको बड़ी शिकस्त हुई है, अज़ीमत उठाना पड़ी है, उनके लोग भी उनसे सवालात कर रहे हैं, हमारे पास अपने लिए सिक्योरिटी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि हम वो काम पूरा करें जहाँ तालिबान के लिए हम सारी दुनिया से बातचीत कर रहे हैं, हमने बिठा भी दिया, अमेरिका चला गया ना, तो अमेरिका चूँकि हमारे लिए खौफ बहरहाल मौजूद है कि ब्लेम गेम आनी है, और वो चाहेंगे कि जो लोग यहाँ से भाग के चले गए हैं, साबका हुकूमत तालिबान की रा पैसा फंड करेगा और उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस से कुछ दिनों में आने की तवक्को है, और सारा काम पाकिस्तान के ऊपर डालेंगे। और अगर उसको अमेरिका ने ऑफिशियली अपना लिया, जिसके काफ़ी इम्कानात भी हैं, फ़िलहाल तो वो एवैक्यूएशन में थे और वो कल चले गए हमारे साथ उन्होंने, क्योंकि उनके अंदर वो नहीं है वो जो हजूर शर्मी हमारे यहाँ होती है कि बस हम साथ मिल गए, हम दोस्त हो गए, बस हम तो सब कुछ, हमने अड्डे की बजाय होटल भी दे दिया, ओके सब कुछ हो गया। लेकिन उनके यहाँ ये है कि ठीक है, हमने कहा था, इन्होंने मानना ही था, ये ना करने की पोजीशन में ही नहीं थे कि हम, उन्होंने तो 50,000 अफ़गानी भी कहे थे, लेकिन वो धमाके ना होते तो जो अफ़गानी उन्होंने साथ लेके जाने थे, पाकिस्तान के थ्रू बिठा के उन्होंने ट्रैवल डॉक्यूमेंट भी अमेरिकन एम्बेसी से लेने थे, वो रुक गया काम। हम उसके लिए भी तैयार थे, हमने मार्कियाँ भी कर ली थी, होटल्स भी कर लिए थे और कई शहर कर दिए थे, क्योंकि हम तो बिल्कुल फराख दिल लोग हैं ना, कि जो कुछ होगा। फिर 30 लाख लोगों ने जो किया, अफ़गानियों ने 40 लाख पहले थे, अब 30 रह गए। हमें बहरहाल हमारे जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, स्टेट के इदारे हैं, हुकूमत है, अपोजिशन है, सब कुछ सोचते हैं, लेकिन हमारा बीइंग मीडिया ये काम बनता है कि हम कहेंगे भाई आप तालिबान के लिए ज़रूर फ़िक्रमंद हों, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान को मुकद्दम रखें, यहाँ के लोगों की फूड सिक्योरिटी रखें, फिर अक़वाम आलम के साथ राब्ते करते रहें, क्योंकि हम इन ये जो 30 लाख लोग रह रहे हैं, ये जो ख़ानदान हैं, ये सारे के सारे आम पाकिस्तानी के मुलाजमत के ऊपर काम कर रहे हैं, जिससे पाकिस्तानी बेरोज़गार हुआ है। हमें दुनिया ने रिकग्निशन का एक सर्टिफिकेट नहीं दिया, सिवाय ब्लेम गेम के कि डू मोर। हमें बिल्कुल, मैंने कल भी ये बात कही थी, जहां हम दुनिया के साथ ताउन कर रहे हैं, हमें अपने रास्ते क्लियर करने चाहिए। पूछना चाहिए कि भाई हमें रेड लिस्ट में बरतानिया ने क्यों रखा है, हमारी भी एयरलाइन जिसमें बैठ बैठ के सारे मज़े से आ रहे हैं, उसको यूरोप के लिए क्यों मना किया हुआ है। ठीक, अगर कनाडा में हमारी एयरलाइन जा सकती है तो वही रास्ते अपनाने चाहिए। जब हम बात करते हैं जर्मनी के साथ, आज हमारे आला हुकाम की मीटिंग्स हुई हैं, बड़ी अच्छी जर्मन फॉरेन मिनिस्टर के साथ हुई हैं, और वो पाकिस्तान के लिए अच्छे जज्बात लेके आए हैं, तो उन जज्बात को पाकिस्तान के हक में मोल्ड होना चाहिए, तालिबान का साथ साथ काम चल जाएगा। सही जी, फैसल साहब। देखिए 20 साल पहले अमेरिका जो है वो तालिबान को ख़त्म करने के लिए अफ़गानिस्तान आया था, और फिर खरबों डॉलर खर्च करने के बाद ये अफ़गानिस्तान जो है वो तालिबान के हवाले करके जो है वो चला गया। इस जंग का फातह तो ज़ाहिरी तौर पे तालिबान ही हुए, लेकिन अमेरिका का जो हशर हुआ, शायद ये अमेरिका ने भी नहीं सोचा था, या दुनिया में भी किसी मुल्क ने नहीं सोचा था कि जिस तरह अमेरिका आया है उसकी वापसी जो है वो इस तरह होगी। जो अमेरिकी फ़ौजी की आखिरी फ़ौजी की तस्वीर है जहाज़ में सवार होने से कबल, वो रहती दुनिया तक जो है वो अमेरिका के लिए और अमेरिकी अवाम के लिए जो है वो एक शर्म का और इबरत का जो है वो मुकाम जो है वो बनी रहेगी। अमेरिका अब किसी को भी अब आंखें दिखाएगा तो दुनिया उनको तस्वीर दिखा देगी। अगर इस हशर से बचना है तो अपनी आंखों को जो है वो नीचा कर लो। अगर किसी को बताना हो कि इस जंग का अंजाम क्या हुआ है, इस जंग का नतीजा क्या हुआ, तो जिस तरह वो आखिरी फ़ौजी जा रहा है वो तस्वीर उसको दिखा देनी चाहिए। यही है जंग का अंजाम, जो आखिरी तस्वीर है, वो तस्वीर जो है वो मिलियंस ऑफ डॉलर की जो है वो तस्वीर है। अब तालिबान के लिए भी जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो नए चैलेंजेस हैं। ये तो बिल्कुल सही है यार साहब की बात, जो है वो तालिबान जो है वो पहले जैसे तालिबान नहीं रहे, तब्दील हो गया, लेकिन तालिबान को जो है वो अपने अमल से साबित करना पड़ेगा कि वो पहले जैसे तालिबान नहीं रहे। ख़ास तौर पे ख़वातीन के हवाले से वहाँ के लोगों में बहुत ज़्यादा जो है वो सवालात उठाए जा रहे हैं, तो तालिबान को इस हवाले से जो है वो फौरी तौर पे जो है वो अपनी पोजीशन जो है वो वाज़े कर देनी चाहिए। फिर वहाँ दहशतगर्दी का जो है अभी भी जो है एक जंग मौजूद है दाइश की शक्ल में, और फिर अभी कल या परसों एक वीडियो वहाँ जो आई है डॉक्टर अमीन की, जो ओसामा बिन लादन के पहले मेहमान थे, और फिर तोरा बोरा में भी वो ओसामा बिन लादन के साथ रहते, वो वीडियो जो है वो बहुत तेज़ी के साथ जो है वायरल हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि अलकायदा भी जो है वो किसी ना किसी शक्ल में जो है वो मौजूद है। तो ये जंग ख़त्म हो गई या नहीं हुई, ये बहरहाल अभी भी जो है एक सवालिया निशान के तौर पे मौजूद है। ये दाइश के अभी इतने हमले हो रहे हैं, दाइश ने अपनी मौजूदगी का जो है वो एहसास दिला दिया। फिर डॉक्टर अमीन की वीडियो की शक्ल में हमें अलकायदा की भी जो है वो
आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं। तो तालिबान के लिए नए इम्तिहानात, नए चैलेंजेस शुरू हो गए। अब ये देखना ये कि अपने इम्तिहानात, नए चैलेंजेस में वो कितना पूरा उतरते हैं। जी इलियास साहब, देखें, ये चैलेंजेस तो जो हैं सबसे बड़ा माशी चैलेंज है। अफ़गानिस्तान को अब चलाने के लिए, निज़ाम चलाने के लिए सियासी इस्तेहकाम पैदा करना है, फिर उसके बाद क्या कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कायम करनी है, क्योंकि जो अब है इसकी रिकन्स्ट्रक्शन होनी चाहिए अफ़गानिस्तान की, जो सिस्टम चलाने के लिए अपना इमेज इनको जो दुनिया भर में दोस्त ममालिक से अपने दोस्त ममालिक बनाने पड़ेंगे, उनसे ताल्लुकात बनाने पड़ेंगे ताकि इनको लोग तस्लीम करें और इनका सिस्टम चल सके। अब गवर्नमेंट तो इनकी जो कायम हो रही है, उसके बाद जो है इसकी चलाने के लिए इनको माशी निज़ाम अपना वाज़ह करना पड़ेगा कि किस तरह ये चलाएंगे, या इनको इमदाद दी जाएगी, कौन इनको इमदाद देगा। ये सारी चीज़ें हैं जो कि अभी होनी हैं। अगर ये इस तरह सिस्टम नहीं चलता तो फिर इधर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इसी तरह रहेगी। जैसे अभी दूसरे जो ग्रुप्स आ रहे हैं, सामने आ रहे हैं, वाज़ह तौर पर एक अपोजिशन होगी, तालिबान की एक अपोजिशन होगी जो बिल्कुल देख रहे हैं वो जो तालिबान की शक्ल में, या जो दूसरे ग्रुप्स हैं वो क्या इनको कितना टफ़ टाइम देते हैं। तो ये जो सूरत हाल है, जब तक ये वाज़ह नहीं होती ये इस तरह ही सूरत हाल चलती रहेगी। अभी इनको देखना पड़ेगा कि कौन इमदाद देता है इनको चलाने के लिए, गवर्नमेंट चलाने के लिए। अभी तो अमेरिका ने अपनी फंडिंग वगैरह बंद कर दी, जो उन्होंने 20 साल में जो इनको किया, अब वो सारा सिस्टम ख़त्म हो गया। अब एक नया सिस्टम चलेगा, जो सिस्टम चलाना है, जो उन्होंने निज़ाम कायम करना है, इंतखाबात होंगे, तो उस तरह जो गवर्नमेंट होगी दुनिया भर भी देख रही है अभी इनको तस्लीम करना है, क्या करना है। जो सूरत हाल है वाज़ह होगी तो उसके बाद जो सामने आएगी जो सूरत। ठीक है जी, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। ब्रेक से वापस आएंगे। अमेरिकी इनक़िलाब मुकम्मल हो चुका, जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे। हम सवाल ये रखेंगे, मुस्तहकम अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के लिए कितना अहम है? राय लेते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, गैर मुल्की फ़ौजों के इन्खला के बाद मुस्तक़बिल का अफ़गानिस्तान कैसा होगा, इस पर सोच विचार शुरू हो गई है। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान का हमसाया मुल्क है और अफ़गानिस्तान के मुस्बत और मनफी असरात बराह रास्त पाकिस्तान पर पड़ते हैं। हमसाया मुल्क होने के नाते पाकिस्तान मुस्तहकम अफ़गानिस्तान के लिए मुतहरिक है और अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ मुत्तफ़िक़ा लाहे-अमल के लिए दोस्त ममालिक और आलमी बरादरी से मुशावरत भी जारी है और पुरान अफ़गानिस्तान के लिए कोशिशें की जा रही हैं। गुज़श्ता रोज़ अस्करी क़यादत ने अरकान पार्लियामेंट को अफ़गानिस्तान के मामले पर ब्रीफिंग दी। सरहदों की सूरत हाल और सिक्योरिटी से मुतल्लिक़ जो इक़दामात हैं उनसे आगाह किया गया और दो टोक अल्फाज में ये वाज़ेह किया कि इस वक्त कई चैलेंजेस दरपेश हैं, ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। इसी हवाले से एक्सपर्ट्स के लिए सवाल है। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ, चूँकि आप पहले सवाल में भी ये बात कर रहे थे। अब जो भी चैलेंजेस अफ़गानिस्तान में तालिबान के सामने हैं, ज़ाहिर है उनकी अपनी हुकूमत बनाने का भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। जिस तरह से एक्सपर्ट्स का ये भी कहना था कि मईशत की बेहतरी जो है, अब बाकी मुल्कों के साथ ताल्लुकात क्या होंगे, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन मुस्तहकम अफ़गानिस्तान आपके ख्याल में पाकिस्तान के लिए कितना अहम है? ज़ाहिर है जी कि वहाँ अमन हो और वहाँ साजिशें ना हो सकें और ख़ास तौर पे वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी सरज़मीन इस्तेमाल ना होने दें, क्योंकि ऐसी बात भी आई कि उन्होंने कहा कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान का अपना इशू है, जो TTP है, और उसको आप अपने उलमा कराम के ज़रिए संभालें। मैं तो समझता हूँ कि जहाँ हमारी अस्करी क़यादत के तालिबान के साथ ज़ाहिर दुआ में हमने उनके साथ बैठाया है, बातचीत की है, तो अब हमारे जिन उलमा कराम के मदारिस से ये तालिबान पढ़ के गए हैं, इनके बड़े पढ़ के गए हैं, उनको हमें पब्लिकली ऑन बोर्ड लेना चाहिए और वहाँ बिठाना चाहिए, क्योंकि उनका सबसे पहला तो क्लियर हो जाएगा जब वो वसीउल बुनियाद हुकूमत बनाते हैं या नहीं बनाते। अगर वो वसीउल बुनियाद हुकूमत बना रहे हैं, जैसे कि नज़र भी आ रहा है, क्राइम भी हैं, और उसे एक्सेप्टेबिलिटी मिलती है, तो इसका मतलब है अफ़गानिस्तान में लॉन्ग टर्म अमन की तरफ पहला कदम होगा। और उसके बाद वो दुनिया के साथ जो होना है, तो वो ज़ाहिर है रशिया, चाइना, पैसे इन मुल्कों ने लगाने हैं। पाकिस्तान अपनी लॉजिस्टिक्स से सपोर्ट दे सकता है। पाकिस्तान को एक मजबूत पोजीशन के साथ वहाँ बात करनी चाहिए कि भाई देखें, जो कुछ होना था हो चुका, अब आप आ गए हैं, रियलिटी हम और आप मौजूद हैं यहाँ पे। अब हमें कहानियाँ डिफरेंट लाइन और TTP की आप ये ना सुनाएं कि ये आपने काबू करने, हम अपना कर सकते हैं, हमने किया है जी। लेकिन अब आपको अपने यहाँ बड़ी क्लैरिटी के साथ इन लोगों को इनके पनाहों के, पनाहगाहों के अड्डे ख़त्म करना होंगे।
آپ اجازت ہمیں نہیں دیتے تو خود ختم کریں، کیونکہ آپ کو جہاں خوراک کے لیے اور کھانے پینے کی ہر چیز کے لیے پاکستان کے ساتھ، چونکہ لینڈ لاک کنٹری ہے افغانستان، سب سے زیادہ ہماری اور پھر ایران کی ضرورت ہونی ہے۔ ایران پہ وہ تھوڑا کم ڈیپینڈنٹ ہوں گے، پاکستان پہ زیادہ ہونے بھی چاہیے اور ہوں گے بھی صحیح۔ تو وہاں ہمیں اپنے ملک کی، جو میرا پہلا حصہ تھا وہ بھی یہی تھا کہ ہمیں پاکستان کی سیف گارڈ، پاکستان کی سیکیورٹی ان کے سامنے رکھنی چاہیے کہ ذرا سی آپ کی کمزوری یا دشمن کو شہ دینا وہ ہمیں خراب کرے گی اور پھر آپ بھی خراب ہوں گے۔ تو چائنا اور رشیا سے مالی امداد بھی لینی چاہیے، ٹیکنالوجی کی بھی لینی چاہیے، اور جو ڈی جی آئی ایس پی آر جب پہلے کی بات کر رہے تھے تو ہمیں ان کو سپورٹ دینی چاہیے کہ جہاں جہاں آپ کو ٹیکنیکل سپورٹ چاہیے اس ملک کو چلانے کے لیے، اس کے دفاعی اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے پاکستان کو آفر بھی کرنی چاہیے، اور اس کے لیے چائنا رشیا کو سامنے کھڑا کرنا چاہیے تاکہ کوئی اور آ کے یہاں پہ نیا گن نہ ڈال سکے۔ جی حافظ طاہر صاحب۔ جی گزارش یہ ہے کہ بڑی واضح بات ہے، کچھ باتیں جو کی ہیں میرے بھائی جان نے درست کی ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ طالبان جو ہیں کسی بھی صورت یہ نہیں چاہیں گے کہ کسی کی بھی وجہ سے ان کے اور پاکستان کے تعلقات خراب ہوں، اور وہاں سے کوئی بھی جو ہے حملہ یا کوئی بھی شرپسند پاکستان میں جو ہے وہ حملے کرے۔ یہ بات عام ریکارڈ ہے کہ ماضی میں بھی طالبان کی جو بڑی لیڈرشپ تھی، ملا عمر یا ان سے متصل جو لوگ تھے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہاں لشکر جنگوی کے کیمپ رہیں یا وہاں کچھ اور رہے۔ تو اب تو حالات مختلف ہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ اس پہ کنٹرول ٹی ٹی پی پہ وہ نہیں کرتے، یا ٹی ٹی پی وہاں سے حملہ کرتی ہے، تو پھر تو داعش ٹی ٹی پی سے کہیں بڑی ہے، پھر کہیں اور گروپ نکل آئیں گے۔ تو کسی بھی صورت طالبان اور افغانستان کی عوام میرا خیال ہے اب اس چیز کے متحمل نہیں ہے کہ ان کی سرزمین کسی اور ملک کے خلاف استعمال ہو اور پھر ایک نیا محاذ کھل جائے۔ اس لیے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس محاذ پہ قابو پایا جائے گا۔ صحیح جی ایاز صاحب۔ دیکھیں افغانستان جب بھی کمزور ہوا سب سے زیادہ بھگتنا ہمیں پڑا، رشین فوجیں آئیں، ہمیں لڑنا پڑا وہاں جا کے، اور مہاجرین کی اتنی بڑی تعداد ہمیں بھگتنا پڑی۔ امریکہ آیا، پھر وہی حالات ہوئے، اس دہشت گردی ہم نے امپورٹ کر لی اس کے بدلے میں، یہاں ڈرون اٹیکس ہوتے رہے، اور جتنی جانیں ہم نے اس میں قربان کی ہیں پاکستان نے، اس سے بڑی اور مثال کیا ہو سکتی ہے۔ اور ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ اگر ٹی ٹی پی افغانستان سے یہاں حملے کرتی رہتی ہے تو پھر میرا خیال یہ طالبان کے لیے بھی سوچنے کی بات ہوگی کہ وہ لوگ جو اتنے طاقتور ہیں کہ وہاں سرحد پار سے حملے کر رہے ہیں، وہ الٹیمیٹلی پھر افغانستان کے اندر بھی ظاہر ہے، سیدھی بات ہے، داعش اگر وہاں کچھ کرتی ہے تو امریکہ کر رہا ہے، اگر ٹی ٹی پی کرتی ہے تو انڈیا کر رہا ہے۔ تو کیا طالبان اتنے کمزور ہیں کہ وہ یہ سب کچھ ہونے دیں گے؟ جیسے ذبیح اللہ مجاہد کہہ رہے تھے کہ ہم نمٹ سکتے ہیں، داعش سے بھی نمٹ سکتے ہیں۔ ٹی ٹی پی کے حوالے سے انہوں نے یہ کہہ رکھا ہے کہ اگر وہ امارت تسلیم کر لیتے ہیں، سرنگوں ہو جاتے ہیں، تو پھر ان کے لیے معافی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر پاکستان کے خلاف جس طرح کے بیانات آج بھی ٹی ٹی پی کے حوالے سے سیکولیٹ کرتے رہتے ہیں، بہت سے لوگوں کو وہ بھجواتے بھی رہتے ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ ان کو کنٹرول کرنا بھی بہت بڑا چیلنج ہوگا طالبان کے لیے، اور یقیناً ایک مستحکم افغانستان ہی مستحکم پاکستان کی ضمانت ہے۔ وہاں جتنی کمزوری ہوگی اس کا سب سے زیادہ اثر ماضی میں بھی ہم پہ پڑا ہے، اور آج بھی پڑے گا اور مستقبل میں بھی پڑے گا۔ اس لیے ہماری پوری کوشش یہ ہے، اور ہم کر رہے ہیں، اس میں ہماری ساری ایفرٹس اس حوالے سے ہیں کہ افغانستان میں ایک مستحکم حکومت ہو جائے، وہاں امن و امان ہو جائے، اور دنیا تسلیم کر لے تاکہ کاروباری زندگی آرام سے چلنا شروع ہو جائے، اور یہ خطہ بڑا کمال ہو جائے گا۔ بس انڈیا کو چھوڑ دیں، اس طرف تو بہت امن اور سکون ہو جائے گا پاکستان کے۔ جی فیصل صاحب۔ اچھا دیکھیے، افغانستان کی جو صورتحال ہے نا، اس کو ہم نے اپنے جذبات کے تناظر میں نہیں دیکھنا۔ جو اس کے مثبت پہلو ہیں پاکستان کے حوالے سے وہ تو ٹھیک ہے، ہمیں اس ساری صورتحال کو جو ہے صرف اور صرف جو ہے وہ پاکستان کے تناظر میں دیکھنا ہے، نہ کسی کی محبت میں، نہ کسی کے سحر میں، نہ کسی کی نفرت میں ہمیں گرفتار ہونے کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ وہاں سے انڈیا کا عمل دخل ختم ہو گیا، ہمارے لیے ایک اچھا پوائنٹ ہے۔ وہاں پاکستان دشمن حکومت تھی، وہ ختم ہو گئی، ہمارے لیے ایک جو ہے ایک مثبت جو ہے وہ سائن ہے۔ لیکن تین باتیں ایسی ہیں جو طالبان کے آنے کے بعد بھی خلاف توقع جو ہے وہ جو اشارے آ رہے ہیں وہ اچھے جو ہے اس کو ہم سائن نہیں کہہ سکتے۔ آج کی تاریخ تک طالبان نے جو ہے وہ ٹی ٹی پی کا نام لے کے جو ہے
اس کی مخالفت نہیں کی ہے، جبکہ داعش کے ساتھ ان کا رویہ بالکل الگ ہے. ان کا رہنما جیل سے نکلا، انہوں نے اس کو مار دیا، جبکہ ٹی ٹی پی کے ساتھ جو ہے ان کا رویہ جو ہے بالکل الگ ہے. دوسرا پاکستان کا سب سے بڑا جو ایشو تھا وہ سرحد پار دہشت گردی ہوتی تھی، سابقہ گورنمنٹ میں ہوتی تھی، چاہے وہ وہاں کی حکومت کے ساتھ کر رہی ہے، بھارت کر رہا ہو، لیکن پاکستان کو جو ہے وہ سرحد پار دہشت گردی کا جو ہے سامنا تھا. 2 دن پہلے جو ہے وہ سرحد پار دہشت گردی کا جو ہے واقعہ ہوا، وہ آپ سب کے سامنے. تیسری بات جو آج طالبان ترجمان کا بیان آیا، جو انہوں نے باڑ لگانے کی جو ہے وہ مخالفت کی ہے پاک افغان سرحد کے اوپر، جبکہ وہ باڑ پاکستان کے لیے جو ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ طالبان حکومت کی جو بنے گی ان کے لیے بھی جو ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوگی. آخر وہ کیوں جو ہے اس باڑ لگانے کی جو ہے وہ مخالفت کر رہے تھے؟ یہ باڑ لگانے کی مخالفت جو ہے وہ سابقہ حکومت بھی کر رہی تھی، بھارت بھی کر رہی تھی. پاکستان میں وہ عناصر جو پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں وہ بھی اس باڑ لگانے کی جو ہے وہ مخالفت کرتے ہیں. ٹی ٹی پی بھی جو ہے باڑ لگانے کی مخالفت کرتی ہے. تو طالبان کو کم سے کم جو ہے اس معاملے پہ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے صرف غیر جانبدار نہیں رکھنا، بالکل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے کھڑا ہونا پڑے گا. جب ہم طالبان کے ساتھ جو ہے دام میں درمے سکھنے کھڑے ہوئے تو طالبان کو بھی ہمارے ساتھ جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ کھڑا ہونا پڑے گا. یہ 3 جو چیزیں ہیں یہ اچھے اشارے بہرحال پاکستان کے لیے نہیں ہیں. صحیح جی الیاس صاحب. مضبوط اور مستحکم افغانستانی پاکستان کے لیے بہتر ہے. یہ صورتحال ہے کہ اگر ادھر سے جو بھی ان کی جب ماضی میں جیسے بھی 20 سال پاکستان نے گزارے ہیں، جتنا پاکستان نے نقصان اٹھایا اور جس طرح بھی دہشت گردی ساری ادھر سے آتی رہی اور معاشی طور پر بھی پاکستان کو ادھر سے مستحکم نہیں ہو سکا، کیونکہ ساری چیزیں ادھر سے ہی جاری تھی، چیزیں بلکہ ایکسپورٹ ہو رہی تھی ادھر سے چیزیں، بلکہ اللیگل سمگل ہو رہی تھی. اب وہ فینس لگائی ہے اس لیے ضروری تھی کہ ایک تو دہشت گردی روکی جائے، اور جو اس طرح جو سمگل ہو جاتی تھی چیزیں جس کی وجہ سے گندم چلی جاتی تھی، چینی چلی جاتی تھی، دوسری کھانے پینے کی چیزیں چلی جاتی تھی، اس کی وجہ سے فوڈ سیکیورٹی کے جو ہمارے ہاں تھا وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا. آج تک دیکھیں گندم جتنی ادھر سے ادھر جاتی تھی. یہ تمام چیزیں دیکھنی ہوں گی کہ مستقبل میں بھی ایک تو طالبان کو دیکھنا ہوگا کہ اپنی سرحد کو کسی کے خلاف استعمال نہ کرنے دیں، پاکستان کے خلاف خاص طور پر جو انہوں نے کہا ہے اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے، کیونکہ بھارت کی کوشش ہے کہ وہ افغانستان کو کی سرحد کو استعمال کرے وہ پاکستان کے خلاف، اور اس نے ماضی میں بھی کیا ہے اور ابھی بھی وہ کوشش میں لگا ہوا ہے. اس نے اینڈ تک کوشش کی ہے کہ پاکستان کے خلاف جو بھی ہے سرزمین دوسرے ممالک کی وہ استعمال کرے، وہ جہاں بھی ہو سکے وہ جا کے کرتے ہیں. تو اس یہ تمام چیزیں ہیں، ان کو دیکھنا ہوگا. افغانستان کی جو نئی حکومت ہے وہ پاکستان کے ساتھ اگر کھڑی ہوتی ہے بالکل اس کو ساتھ چلنا چاہیے. پاکستان نے اگر اتنی ماضی میں بھی کی اور اب بھی پاکستان بڑا پرامن طریقے سے ان کے ساتھ بڑا سپورٹ کر رہا ہے، اور جس طرح ان کی پاکستان کی پالیسی ہے کہ دونوں کے ممالک کے تعلقات مستقبل میں بھی اچھے رہیں، تو یہ تمام جو صورتحال ہے افغانستان کو بھی اسی طرح کا لاہے عمل طے کرنا پڑے گا کہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات مستقبل میں قائم کیے جا سکیں اور وہ اپنی سرحد نہ استعمال کرنے دے، تاکہ جو بھی ممالک پاکستان کے خلاف جو بھی استعمال کرتے ہیں تو سب سے زیادہ افغانستان کی سرحد سے، کیونکہ لانگ بارڈر ایریا ہے اور یہاں ہی سے سب سے زیادہ جو دہشت گردی ہوتی ہے ہمارے نردرن ایریاز میں، تو یہاں سے ہی سارا آتا ہے. اور ماضی میں بھی جو بھی ہوا ہے انہی جگہوں سے ہوا ہے. تو یہ ہماری جو سیکیورٹیز وغیرہ ہے وہ ہمیں اپنی مضبوط ہے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر. تو اس صورتحال پر ہمیں مستقبل میں بھی اپنا ایسے لاہے عمل طے کرنا پڑے گا کہ ایک جو تعلقات ہیں اس کو برابری کی بنیاد پر اور اچھا سیکیورٹی کے حوالے سے کرنا پڑے گا، تاکہ یہ سرحد جو مستقبل میں ہے اس کو استعمال نہ کروایا جا سکے پاکستان کے حوالے سے. اور جو دوسرا ہے کہ پاکستان نے جو بھی ان کے ساتھ جو بھی اس وقت جو سلوک کیا ہے، جس طرح بھی ان کے ساتھ سپورٹ کی، وہ اس کے حساب سے افغانستان کو بھی چاہیے گورنمنٹ کو کہ وہ پاکستان کے ساتھ اس تعلقات کو، اس کو سپورٹ کو دیکھے اور اچھے تعلقات قائم کرے. صحیح ہے جی. بریک سے واپس آئیں گے. تیسرا سوال ہمارا ہے ای وی ایم کا استعمال پرائم منسٹر کی کوششیں کامیاب ہو سکیں گی یا نہیں؟ رائے لیں گے بریک کے بعد. ملک میں جمہوریت کا تصور ہی نہیں ہو سکتا اگر آپ کے انتخابات جو ہیں وہ فری فیئر نہیں ہوں، آزادانہ اور منصفانہ انتخابات نہیں ہوں گے تو جمہوریت نہیں ہوگی. اور ہم پوری اسٹرائیو کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں اپوزیشن کے ساتھ کہ وہ آئیں بیٹھیں اور ہم انتخابی اصلاحات پہ بات آگے بڑھائیں. لیکن بدقسمتی سے اپوزیشن کے ہمارے جو لوگ ہیں انہوں نے، میں نے صبح بھی کہا تھا کہ ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ وہ چاہے شیطان سے بھی اگر اتحاد کرنا پڑے گا وہ کر لیں گے،
اور ہر صورت میں انہوں نے مخالفت ہی کرنی ہے. اور ابھی تک شہباز شریف صاحب نے، بلاول صاحب نے اور باقی جو اپوزیشن ہے انہوں نے انتخابی اصلاحات کو پڑھنے کی بھی زحمت نہیں کی. ناظرین، ملک میں شفاف الیکشن تمام سیاسی جماعتوں کا بنیادی مطالبہ ہے، لیکن یہ سیاسی جماعتیں شفاف الیکشن کے انعقاد کے لیے مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. گورنمنٹ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کو شفاف الیکشن کے لیے ناگزیر قرار دے رہی ہے، تاہم اپوزیشن شفاف الیکشن تو چاہتی ہے لیکن ای وی ایم کے استعمال پر راضی نہیں ہے. پرائم منسٹر عمران خان نے ای وی ایم کے معاملے پر اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے پہلی مرتبہ باضابطہ طور پر اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو خط لکھ کر مذاکرات کی دعوت دے دی ہے. اسی سے متعلق ہمارا سوال ہے. ایاز صاحب، میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. ای وی ایم کے استعمال کو لے کر آپ کے خیال میں پرائم منسٹر کی کوششیں کامیاب ہو سکیں گی؟ ای وی ایم پہ کوششیں کامیاب ہوں نہ ہوں، اصل بات یہ ہے کہ یہ جو ساری جماعتیں اس وقت شفاف الیکشن کی بات کر رہی ہیں، اگر تو مطالبہ یہ ہے کہ آپ نے اگلی بار ہمیں سلیکٹ کرنا ہے، کسی اور کو نہیں کرنا، پھر تو کچھ نہیں ہو سکتا. اگر سنسیئر ایفرٹ ہے، واقعی یہ لوگ چاہتے ہیں کہ الیکشن شفاف ہو جائیں، تو پھر میرا خیال مل بیٹھ کے کوئی شفاف الیکشن کا راستہ ڈھونڈنا پڑے گا، وہ چاہے اے وی ایم ہو یا کوئی اور ہو، اس کو یقینی بنانا پڑے گا. ورنہ پھر ایسے ہی چلتے رہے گا یہ ملک. جیسے فیض نے کہا تھا پاکستان ایسے ہی چلے گا تو یہ اسی طرح حالات رہیں گے، کوئی فرق نہیں پڑنے والا. جی فیصل صاحب. فواد چودھری صاحب کی بات تو جو ہے نا بالکل صحیح لگتی ہے کہ کسی بھی پارٹی نے جو ہے یہ انتخابی اصلاحات کا مسودہ جو ہے پڑھنے کی جو ہے وہ زحمت نہیں کی ہوگی. حد تو یہ کسی پارٹی نے جو ہے یا کسی پارٹی کے لیڈر نے جو ہے اپنی پارٹی کا منشور بھی شاید جو ہے وہ کبھی نہیں پڑھا ہوگا. ایاز صاحب کی بات درست ہے کہ بھائی آپ ہو سکتا ہے کہ حکومت نے جو تجاویز دی ہیں وہ 100% غلط ہوں، تو آپ کم سے کم ایک آلٹرنیٹ تجاویز تو دیں نا، ایک سسٹم تو دیں یا میکنزم تو دیں کہ الیکشن کس بنیاد پہ ہونا چاہیے. ہمارے یہاں تو شفاف الیکشن کا ایک ہی معیار ہے کہ ہم جیت جائیں تو شفاف ہے، سامنے والا جیت جائے تو دھاندلی ہوئی ہے. جی عامر صاحب. دیکھیں، یہ مجھے تو فی الحال کہانی لگ رہی ہے. جو پرائم منسٹر کا خط سامنے آیا الیکشن کمیشن کے 2 ممبران کے لیے، اس خط کی لینگویج پڑھ لیں، اس میں مخاطب نہیں کیا شہباز شریف کو. وہ اتنی دور سے لکھا ہے اور انگریزی پڑھنے والے سمجھنے والے جانتے ہیں کہ اس میں حفظ مراتب کا بھی خیال نہیں رکھا گیا. تو جب آپ اس طرح لکھیں گے تو جواب بھی اسی طرح ہی آئے گا. آپ سیریس ہو جائیں گے. حزب اختلاف کی کون سی جماعت ہے جو نہیں مانے گی؟ ہم نے 10 دفعہ کہا ہے جس مسودے پہ 90% آپ کا اتفاق ہو چکا تھا اس کو رکھیں. آج اس میں اے وی ایم بھی ڈال دیں، آپ اے ٹی ایم بھی ڈال دیں، سب کچھ ملا کے اور بیٹھ کے بات کر لیں. سب بات کر لیں گے. اس طرح کچھ نہیں ہونے گا جس طرح فواد چودھری صاحب کی زبانی اور فواد چودھری صاحب کے دوستوں کے نام الیکشن کمیشن کے ممبر کے طور پہ موجود ہوں گے. یہ اے ٹی ایم کا مشورہ اچھا، ویسے یہ سب مان لیں گے. صحیح. جی وہ آپ کے منہ سے نکلتا ہوا رہ گیا تھا نا. حافظ طاہر صاحب. جی حافظ طاہر صاحب. چلے گا. جی الیاس. جی حافظ طاہر صاحب آپ سن پا رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ ای وی ایم کے استعمال کو لے کر جس طرح پرائم منسٹر نے شہباز شریف اپوزیشن لیڈر کو خط لکھا ہے، آپ کے خیال میں پرائم منسٹر کی یہ کوششیں کامیاب ہو پائیں گی؟ دیکھیں، ابھی میں خان صاحب کو سن رہا تھا، بیچ میں وہ کٹ گئی تھی آواز. بات یہ ہے کہ اگر تو آپ صاف شفاف الیکشن چاہتے ہیں، آپ جو کہتے ہیں جو ہار جائے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے، تو یہ مستقل مسئلہ ختم کریں. چلیں جی، آپ کو یہ نہیں قبول تو آپ بیٹھے تو صحیح، آپ کہے آئے انتخابی اصلاحات کرتے ہیں. ٹھیک. یہ میں آج آپ کو عرض کروں کہ انتخابی اصلاحات پاکستان کا پرانا سیاستدان. جی حافظ طاہر صاحب، میرے پاس وقت ختم ہو گیا ہے. الیاس صاحب آپ سے وقت ختم ہو گیا. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیں. اللہ حافظ.